बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद इलियास और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट मैंगो पीपल व्लॉग यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह ताला के फजल करम से और आप सबकी दुआओं के साथ हूं, बिल्कुल ठीक ठाक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज कैसा दिन गुजरा? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, बहुत अच्छा दिन गुजर रहा है। एक ख़ास मौजू पे बातचीत करना चाहता हूँ आपसे। जी बिल्कुल, बताइए किस मौजू पे बात करनी है। इस वक्त पाकिस्तान में 2 राइड हेलिंग कंपनीज काम कर रही हैं। आपको इनके बारे में कुछ इल्म है? जी हाँ, मुझे कुछ इल्म है इनके बारे में। अगर आपको इनके हवाले से हो या किसी पे बात करनी हो तो जरूर बताइए। इन 2 कंपनियों के नाम बता सकते हैं जो इस वक्त पाकिस्तान में काम कर रही हैं? पाकिस्तान में इस वक्त जो 2 बड़ी राइड हेलिंग कंपनियां काम कर रही हैं, इनमें एक तो यंगो और एंड्राइव पाकिस्तान में काम कर रही हैं। इनके बारे में अगर आपको कुछ खास जानना हो या इनकी सर्विसेज के बारे में बात करनी हो तो बताइएगा। ये एक खास और दिलचस्प मौजू है जिस पे मैं बात करना चाहता हूँ इन कंपनियों के बारे में। और ये वाकई, तो आप किस पहलू से बात करना चाहेंगे? मसलन इनकी सर्विसेज का मुआयना, कस्टमर सर्विस, या फिर इन कंपनियों के लिए प्लान हाजिर? मैं बात ये करना चाहता हूँ कि इस राइड हेलिंग एप्स वाले बिजनेस में 3 फ्रीक होते हैं आपस में, जिसमें एक कंपनी है, एक ड्राइवर है और एक कस्टमर मतलब सवारी है। बिल्कुल, ये तीनों फरीक ही इस बिजनेस का तवाजुन बरकरार रखते हैं। इनमें से हर एक की अपनी जरूरियात और दिलचस्पियां होती है। तो आप किस पहलू पर ज्यादा फोकस करना चाहेंगे? मसलन इनके दरमियान किस तरह का तवाजुन होना चाहिए, या इनकी आपस की दरख्वास्तें और मुतालबात क्या होते हैं? मैं इसमें ये इस पहलू पे बात करना चाहता हूँ जिस तरह ये एक जो ड्राइवर है जो कंपनी के साथ काम करता है, अगर ड्राइवर को हम इस वाले बिजनेस में से निकाल दें तो कोई भी कंपनी इस बिजनेस को सरवाइव कर सकती है। ये बिल्कुल दुरुस्त बात है। ड्राइवर इस बिजनेस का एक बहुत ही अहम हिस्सा है और इनके बगैर कंपनी की सर्विस, तो ये तवाज़ुन और इनकी फलाह बहबूद ही इस बिजनेस को कामयाब बनाती है। इस पर मजीद बात करना यकीनन दिलचस्प होगा। तो आपके ख्याल से ड्राइवर की इस वाले बिजनेस में कितनी अहमियत है? मेरे ख्याल में ड्राइवर इस बिजनेस की रीढ़ की हड्डी की तरह है। इनकी मेहनत और इत्मीनान के बगैर ना तो सवार खुश हो सकता है और ना ही कंपनी का काम चल सकता है। तो इनकी अहमियत बेहद है और इनकी फलाह बहबूद पे तवज्जो देना। इन कंपनियों के साथ काम करने वाले जितने भी ड्राइवर हैं वो अपनी गाड़ियां इन कंपनीज के साथ रजिस्टर करवाते हैं और इन कंपनियों के साथ जो सवारियां सफर करती हैं उनको सर्विसेज फराहम कर रहे होते हैं। बिल्कुल, ये सिस्टम ही इस बिजनेस को चलाने का तरीका है। ड्राइवर्स अपनी गाड़ियों के साथ कंपनी को एक तरह से अपना हिस्सा बना लेता है और उसके बदले कंपनी उनको प्लेटफॉर्म और कस्टमर बेस फराहम करती है। ये तवाज़ुन ही इस मॉडल की कामयाबी की चाबी है। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि कोई भी कंपनी, चाहे वो येंगो हो चाहे इनड्राइव हो, क्या वो अपनी अरबों रुपए की अपनी गाड़ियां लेके इस वाले काम में इन्वेस्टमेंट कर सकती हैं? ये एक बहुत ही दिलचस्प सवाल है। दरअसल ज्यादातर राइड हेलिंग कंपनियां अपनी गाड़ियां खुद नहीं खरीदती, बल्कि ड्राइवर्स की अपनी गाड़ियां ही इस्तेमाल होती हैं। इससे इनका कॉस्ट कम रहती है और वो ज्यादा लचकदार अंदाज में काम कर पाती हैं। तो ये एक तरह से सिस्टम को ज्यादा काबिल अमल और सस्ता भी बनाता है। अब दूसरा मेरा पहलू ये है कि ड्राइवर को अगर इस बिजनेस में से हम निकाल दें और ड्राइवर अपनी गाड़ियां इस वाले बिजनेस से निकाल के साइड पे हो जाएं, तो क्या कोई भी सवारी सफर कर सकेगी या कोई भी कंपनी सवारी को सफर करा सकेगी? ये तो बिल्कुल मुमकिन नहीं होगा। ड्राइवर्स के बगैर ना तो कोई गाड़ी चल सकती है और ना ही सवारों को सफर की सहूलत मिल सकती है। इस तरह ये तीनों फरीक एक दूसरे के लिए लाज़िम व मलज़ूम है। तो ड्राइवर को इस बिजनेस से निकाल देना मुमकिन नहीं और इससे सर्विस ही खत्म हो जाएगी। किसी भी कंपनी को कामयाब बनाना ये ड्राइवर के हाथ में है या कस्टमर के हाथ में? असल में ये दोनों ही एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ड्राइवर की मेहनत और कंपनी के साथ उनका ताल्लुक बहुत अहम होता है, लेकिन साथ ही सवारों की पसंद और इनकी तसल्ली भी बड़ी ही जरूरी है। यानी दोनों की रजामंदी और तावन से ही कंपनी कामयाब होती है। मेरा सवाल फिर वहीं पे है कि अगर ड्राइवर इस वाले बिजनेस से निकल जाए तो क्या कंपनियां ये वाला बिजनेस कामयाब बना सकती हैं? अगर ड्राइवर इस बिजनेस से निकल जाए तो कंपनियों के लिए ये कारोबार चलाना
ناممکن ہو جائے گا. دراصل ڈرائیورز ہی اصل طاقت ہے جو سروس کو ممکن بناتا ہے, تو ان کے بغیر کمپنیز بزنس کو آگے نہیں بڑھا سکتے. یعنی کہ اگر اس کو اس طرح سے کہا جائے کہ اس پورے بزنس کی جو انحصار ہے وہ ڈرائیور کے اوپر ہے, ڈرائیور ہی اس بزنس کی ریڑھ کی ہڈی ہے, تو یہ غلط نہیں ہوگا؟ بالکل, یہ بالکل درست بات ہے. ڈرائیور ہی اس بزنس کی ریڑھ کی ہڈی ہے اور ان کے بغیر یہ سسٹم ممکن نہیں. تو یہ کہنا بالکل درست ہوگا کہ ڈرائیور اس پورے بزنس کا اصل محور ہے. شکریہ. لیکن ہماری ڈرائیور کمیونٹی کو اس بات کی سمجھ نہیں آتی. وہ کہتے ہیں کہ جس طرف سواری ہوگی ادھر ہمیں جانے کی ضرورت ہے, حالانکہ جس طرف ڈرائیور, جس کمپنی کے ساتھ ڈرائیور کام کر رہا ہوگا, سواری بھی ادھر ہی رائڈ لینے پہ مجبور ہوگی. کیا ایسا نہیں ہے؟ جی بالکل, یہ ایک طرح سے باہمی انحصار ہے. اگر ڈرائیور ایک مخصوص کمپنی کے ساتھ جڑتا ہے تو سوار بھی اسی کمپنی کے ذریعے رائڈ لے گا. تو دراصل دونوں ہی ایک دوسرے پر انحصار کرتے ہیں. اس لیے اگر ڈرائیور سمجھ میں کہ ان کی اہمیت کس حد تک ہے تو وہ بھی زیادہ مطمئن رہیں گے. تو اس پوری ہماری بات چیت کا جو اصل کلام ہے وہ کیا ہے آپ کے حساب سے؟ میرا خیال ہے کہ اس گفتگو کا رائڈ ہیلنگ بزنس میں ڈرائیورز کی اہمیت ناقابل انکار ہے اور ان کے بغیر یہ کاروبار ممکن نہیں. ساتھ ہی سواروں کی بھی اہمیت ہے, مگر اصل توازن ڈرائیورز کے ہاتھ میں ہے. اگر یہ تینوں فریق ایک دوسرے کی اہمیت کو سمجھے تو سسٹم زیادہ بہتر طریقے سے چل سکتا ہے. اس میں ایک چیز اور بھی شامل کرتے چلتے ہیں کہ اگر ڈرائیور جو ہے وہ جس کمپنی کو چاہے کامیاب کروانا اور کمپنی کو ناکام کروانا ڈرائیور کے ہاتھ میں ہے یا نہیں؟ بالکل, ڈرائیورز کی کوشش اور ان کی سروس کا معیار ہی کسی کمپنی کی کامیابی یا ناکامی کا فیصلہ کرتا ہے. تو یہ کہنا بھی بالکل صحیح ہوگا کہ ڈرائیورز کے ہاتھ میں ہی اس بزنس کی سمت اور کامیابی کا راز ہے. آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا. یہ والی بات ہماری ڈرائیور کمیونٹی کو کس طرح سے بتائی جائے کہ اس رائڈ ہیلنگ والے بزنس میں سب سے زیادہ جو پاور اور طاقت ہے وہ آپ کے پاس ہے؟ مجھے بھی بہت خوشی ہوئی آپ سے بات کر کے. اس بات کو ڈرائیور کمیونٹی تک پہنچانے کے لیے آپ ان کے ساتھ کھلی گفتگو کر سکتے ہیں, انہیں مثالوں کے ساتھ سمجھا سکتے ہیں کہ ان کی کوشش اور ان کی رائے کس طرح سے کمپنی کو آگے بڑھا سکتی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ ان کے ساتھ کچھ کامیاب مثالیں شیئر کر دیں تو وہ بھی بہت موٹیویٹ ہوں گے. اس ٹاپک کے اوپر آپ کے پاس کچھ مثالیں ہیں تو آپ بتا دیں. ضرور. مثلاً کچھ کمپنیوں نے اپنے ڈرائیورز کی رائے اور فیڈ بیک کی بنیاد پر اپنی سروسز میں تبدیلیاں کی, جس سے ان کی سروس بہتر ہوئی اور زیادہ سوار بھی ان سے خوش ہوئے. اسی طرح اگر ڈرائیورز اپنے تجربات شیئر کر کے بتائیں کہ ان کی کوشش سے کس طرح سے کمپنی کو فائدہ ہوا تو دوسرے ڈرائیورز بھی اسی راستے پر چلیں گے. یہ چھوٹی چھوٹی مثالیں ان کے اعتماد کو بڑھا سکتی ہیں. اب پاکستان میں یہ کام کرنے والی جو دو کمپنیاں ہیں یہ ڈرائیور کمیونٹی کا معاشی استحصال کر رہی ہیں, تو کیا ڈرائیور کو اب اکٹھا ہو نہیں جانا چاہیے اپنے حق کے لیے؟ یہ بالکل ایک اہم نقطہ ہے. جب ڈرائیورز اکٹھے ہو گئے اپنی آواز بلند کرتے ہیں تو ان کے مطالبات زیادہ مؤثر طریقے سے سامنے آتے ہیں اور ان کی بات سنی جاتی ہے. اس سے ان کو بہتر شرائط اور سہولیات مل سکتی ہے. تو ایک منظم طریقے سے اپنی آواز اٹھانا یقیناً فائدہ مند ہو سکتا ہے. اس میں ہماری ڈرائیور کمیونٹی یہ نہیں ہم چاہتے کہ سواری کو لوٹ ہی لیا جائے, سواری کا بہت زیادہ فیئر بنایا جائے. ہم چاہتے ہیں کہ ایک مناسب کرایہ جو سواری اور ڈرائیور کے بیچ میں توازن رکھ سکے وہ ان کمپنیوں کو کرنا چاہیے. کیا یہ غلط بات ہے؟ بالکل, یہ بات بالکل جائز ہے اور بہت ہی معقول بھی ہے. دراصل ایک مناسب کرایہ ہی دونوں فریقوں کے مفاد میں ہوتا ہے, جس سے سوار بھی خوش رہتا ہے اور ڈرائیور بھی. تو اس توازن کو برقرار رکھنا ہی سب سے بہترین حل ہے. ایک اور سوال میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اگر سواری ان ڈرائیو کی ایپ کو اوپن کرتی ہے اور رائڈ بک کرنے کی کوشش کرتی ہے اور وہاں پہ ڈرائیور اویلیبل نہیں ہوتا, اور وہ ساتھ ہی اپنی ینگو کی ایپ کو اوپن کرتی ہے اور وہاں پہ ڈرائیور اویلیبل ہوتا ہے, تو سواری کون سی ایپ پہ پھر رائڈ لینے کو مجبور ہوگی؟ ایسی صورت میں سوار کی ترجیح اسی ایپ پہ ہوگی جس پر ڈرائیور موجود ہوگا. یعنی اگر ان ڈرائیو پر ڈرائیور دستیاب نہیں ہے اور یہ ینگو پر دستیاب ہے تو سوار ینگو ہی استعمال کرے گی. اس طرح سے ڈرائیور کی موجودگی ہی سروس کے استعمال کو متاثر کرتی ہے. یعنی کہ ڈرائیور کی اویلیبلٹی ہونا کسی بھی ایپ کے اوپر اس ایپ کی کامیابی اور ناکامی کا جو ہے اس کا فیصلہ کر سکتی ہے. بالکل یہی بات ہے. ڈرائیور کی دستیابی ہی کسی بھی ایپ کی مقبولیت اور کامیابی کا اصل راز ہوتی ہے. اگر ڈرائیورز کسی ایپ پر زیادہ موجود ہوں گے تو سواروں کو بھی وہی ایپ زیادہ پسند آئے گی. شکریہ. اب آخر میں آپ ہماری ڈرائیور کمیونٹی کو متحد ہونے کے لیے, اپنی یونٹی بنانے کے لیے, آپس میں اتفاق کرنے کے لیے
कोई अच्छा सा पैगाम दे दें। जरूर। ड्राइवर कम्युनिटी के लिए मेरा पैगाम ये है कि आप सब मिलकर एक बहुत मजबूत ताकत है। अगर आप सब एक साथ खड़े होंगे और अपनी आवाज उठाएंगे तो आपके मुतालबात भी सुने जाएंगे और आपको एक मुनसिफाना माहौल मिलेगा। आप सबकी इकट्ठे की ताकत ही इस बिजनेस को बेहतर बना सकती है। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा और फिर बात होगी।